मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन इकराम, ये कुछ दोस्तों की फरमाइश पर कि रोज़ा टूटने के मसाइल, उसकी कज़ा और उसका कफ़ारा लाजिम होने के मसाइल कि वो बताएं। अभी 2 दिन की बात है, एक दोस्त ने मुझसे पूछा कि मैं देर से उठा, सहरी के वक़्त सहरी न कर सका, तो इसलिए इरादा मेरा था, नीयत मेरी थी कि मैं रोज़ा रखूँगा और ज़रूर रखना है। तो मैंने नीयत की, बग़ैर खाए पिए मैंने रोज़ा रख लिया, तो क्या मेरा रोज़ा हुआ या नहीं? तो दोस्तान मोहतरम, इस तरह रोज़ा रखना सही है, लेकिन सहरी करना ये मुस्तहब है। सहरी करके रोज़ा रखना ये बहुत बेहतर अमल है। इसलिए रोज़ा हो जाता है बग़ैर खाए पिए। अगर बंदे को ये यकीन है कि मैं रोज़ा रख सकता हूँ, पूरा दिन निकाल सकता हूँ, भूख और प्यास को बर्दाश्त कर सकता हूँ, तो फिर वो रोज़ा रख ले, उसका रोज़ा सही हो जाएगा। एक बंदे ने रोज़ा रखा और रोज़ा इफ्तार जब करने लगा तो उसके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, यानी हम ज़्यादातर लोग खजूर से रोज़ा इफ्तार करते हैं, खानों के साथ रोज़ा इफ्तार करते हैं, फल के साथ रोज़ा इफ्तार करते हैं, शरबत वगैरह मीठी चीज़ के साथ रोज़ा इफ्तार करते हैं। एक बंदे ने रोज़ा इफ्तार करना था, उसके पास कुछ और नहीं है, यानी ऐसी चीज़ें जो मैंने अर्ज़ की हैं। उसके पास हुक्का पड़ा था, हुक्का जो लोग पीते हैं, धुआं उसका निकलता है, वो उसने पी लिया। उसके पास बीड़ी थी जो लोग अपने मुंह में रखते हैं, उसके पास वो थी, उसने वो रख ली। या उसके पास पान था, उसने मुंह में वो रख लिया। तो इस सूरत में भी उसका रोज़ा सही इफ्तार हो जाएगा, तो रोज़ा सही होगा, उसमें कोई कबाहत नहीं है, क्योंकि उसके पास उस वक़्त कोई ऐसी चीज़ थी नहीं जिसको वो खाकर रोज़ा इफ्तार कर लेता। आप ऐसी जगह पे हैं जहां पर कोई मुसलमान नहीं है और आपने रोज़ा इफ्तार करना है, तो आप गैर मुस्लिम के पास हैं और उस गैर मुस्लिम ने आपको खाने के लिए, इफ्तारी के लिए कोई चीज़ दे दी, आपने वो इस्तेमाल कर ली, खा ली, तो आपका रोज़ा सही हो जाएगा, उसमें कोई कबाहत नहीं आएगी। आजकल लोग इस कशमकश में हैं। ये बड़ा अहम मसला बताने लगा हूं, बड़ा ज़रूरी मसला बताने लगा हूं, जिसमें अक्सर लोग कशमकश में फंसे रहते हैं कि आया ये सही है या नहीं है। रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवाना, टीका लगवाना या ड्रिप लगवाना, इसके बारे में लोग शशो पंज में हैं, कशमकश में हैं। कुछ कहते हैं ये ठीक है, इसके साथ रोज़े को कुछ नहीं होता, कुछ कहते हैं नहीं ख़राब हो जाता है। यानी लोगों का ये वसवसा है, लोगों का ये वहम है। तो ये अर्ज़ कर दूं कि जब आप रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवाएंगे, इंजेक्शन 2 तरह का लगता है,
ایک لگتا ہے گوشت میں اور ایک لگتا ہے آپ کی رگ میں، پٹھے میں، ناڑ میں۔ چاہے آپ گوشت میں لگوائیں، چاہے آپ ناڑ میں لگوائیں یا ڈرپ لگوائیں۔ ڈرپ بھی اب ناڑ میں لگتی ہے، پٹھے میں لگتی ہے، رگ میں لگتی ہے، تو دونوں سے آپ کے روزے کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اسی طرح آپ کو پانی کی کمی ہو گئی، آپ نے روزے کی حالت میں ڈرپ لگوا لی گلوکوز والی، تو اس سے بھی آپ کو اس سے روزے کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ کان آپ کا درد کر رہا تھا، آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے، یہ بھی مسئلہ بڑا اہم ہے۔ آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے، کان میں درد ہو گئی، آپ نے دوائی ڈالی یا تیل ڈالا یا کوئی بھی ایسی چیز ڈالی، تو اس سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ لیکن اگر پانی پڑ گیا، آپ نہا رہے تھے، پانی کان میں پڑ گیا یا کسی اور وجہ سے پانی پڑ گیا، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ آپ نے تیل ڈالا یا دوائی ڈالی، اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اگر آپ کے کان میں پانی چلا جاتا ہے کسی بھی وجہ سے، تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ناک میں آپ نے دوائی ڈالی اور پانی پہنچایا، آپ نے چلو میں پانی لیا، ناک میں ڈالا، وہ اوپر تک چلا گیا، تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اور اسی طرح حلق میں پہنچنے سے بھی روزہ فاسد ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، کہ آپ نے غرارہ کر لیا، کلی کر لی، وہ پانی نیچے چلا گیا حلق تک۔ تو اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ اگر غسل فرض ہو جائے روزے کی حالت میں، تو پھر آپ نے غرارہ نہیں کرنا، غرارہ نہیں کرنا، بلکہ آپ نے وہ فرض چھوڑ دینا ہے، یعنی غرارہ نہیں کرنا، باقی دو فرض ادا کرنے ہیں، نہا لینا، غسل کر لینا ہے، آپ کا جسم پاک ہو جائے گا۔ جب آپ نے شام کے وقت روزہ افطار کرنا ہے، تو جو آپ کا یہ فرض رہتا تھا غرارے کرنے والا، وہ آپ نے 3 غرارے کر لیے، تو آپ کا یہ فرض بھی مکمل ہو جائے گا، تو جسم آپ کا پاک ہو جائے گا۔ آنکھ میں دوائی ڈالی ہے، سرما لگایا آنکھ میں، تو اس سے روزے کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ غور کریں، میں نے ابھی مسئلہ بتایا کہ جب روزے کی حالت میں کان میں آپ تیل ڈالیں گے یا دوائی ڈالیں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا، جبکہ آنکھ میں آپ دوائی ڈالیں گے یا سرما لگائیں گے آنکھ میں، تو آپ کے روزے کو کوئی خرابی نہیں آئے گی۔ اگرچہ اس کا آنکھ میں دوائی ڈالی، آپ کے حلق میں اس کا ذائقہ بھی آ جائے، تب بھی روزے کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ سرمے کی سیاہی اگر حلق میں آ جاتی ہے، تب بھی روزے کو فرق نہیں پڑے گا، روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ روزے کی حالت میں آپ نے مسواک کیا، مسواک کر رہے ہیں، اب مسواک کرتے کرتے مسواک کا ایک ذرہ جب آپ کے منہ میں رہ گیا اور وہ پانی کے ذریعے یا کسی طرح وہ آپ کے حلق کے نیچے سے گزر کر پیٹ میں چلا گیا، تو اس سے بھی آپ کے روزے کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اگر مسوڑوں سے خون نکلا، آپ نے مسواک کیا، وضو کر رہے تھے، مسواک کیا، خون نکل آیا، یا آپ انگلی مار رہے تھے دانتوں پر، آپ کے مسوڑوں سے خون نکل آیا، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس خون کی مقدار جو ہے، اگر تو تھوک پر آپ نے تھوکا ہے، اگر تھوک پر غالب آتی ہے خون کی مقدار، تو پھر آپ کا
रोजा फासिद हो जाएगा, टूट जाएगा। अगर थूक की मिकदार ज्यादा है, यानी सफेदी ज्यादा है, खून की मिकदार कम है, उसकी सुर्खी कम है, तो इससे रोजे को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका रोजा नहीं टूटेगा। अगर बत्ती आपने जलाई, रोजे की हालत में हैं आपने अपने पास रखी, उसका धुआं निकला, आपने नाक लगाकर उसको सूंघा, वो सूंघने से आपके अंदर चला गया, तो अब आपका रोजा टूट जाएगा। यह भी बहुत अहम मसला है, आपका रोजा टूट जाएगा। और अगर आपने वैसे लगा के रखी है और वैसे उसका धुआं उठ रहा है, वैसे आपने सूंघा नहीं है, आपने कोई अमल ऐसा नहीं किया कि वो आपके अंदर जाए, लेकिन खुद ब खुद अगर चला जाता है तो उससे रोजा नहीं टूटेगा। तो ये छोटी छोटी मैं वीडियोस बनाता हूं, 10 मिनट की, ज्यादा से ज्यादा 10-12 मिनट की, 15 मिनट की। तो तमाम YouTube देखने वाले दोस्तों से गुजारिश करता हूं कि बड़े अहम मसाइल हैं ये, इस जो वीडियो आपके पास आती है उसको सारा देखा करें। 10 मिनट की वीडियो होती है, तो इसलिए उसको गौर किया करें, गौर से सुना करें, ताकि जो मसाइल बताए जाएं उन पर अमल करें। ये छोटे छोटे मसाइल हैं, अभी सारे नहीं बता सका मैं, ताकि वीडियो तवील ना हो जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें दीन समझने की तौफीक अता फरमाए और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।